तीसरी आलमी जंग, गजा अमन बोर्ड या फिर एक धोखा। जानिए गजा अमन बोर्ड की हकीकत कि गजा के नाम पर बनने वाला एक सो कॉल्ड आलमी अमन बोर्ड जिसमें एक भी फलस्तीनी शामिल नहीं है। और सबसे अहम तरीन सवाल ये है कि इस साम्राज्य खेल में पाकिस्तान समेत 8 मुस्लिम ममालिक ने शमूलियत इख्तियार कर ली है। मैं कहता हूं कि बुझी इश्क की आग अंधेर है, बुझी इश्क की आग अंधेर है, ये मुसलमान नहीं राख का एक ढेर है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हसनैन अली अनफिल्टर्ड में आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। 17 नवंबर 2025 को ये कहानी शुरू होती है कि जब अक़वाम मुत्तहिदा 2803 नंबर रेजोल्यूशन पास करती है जिसका मौजू गजा में जंग बंदी, मुकम्मल तौर पर बहाली और मुस्तकबिल का इंतज़ाम होता है। अमेरिका 20 निकाती एजेंडा पेश करता है जिसमें इसराइली फ़ौज का इनखला, अमन बोर्ड का क़याम और बैनुल अक़वामी फ़ोर्स को तैनात करना शामिल होता है। अक़वाम मुत्तहिदा इसको मुकम्मल तौर पर वेलकम करती है और इसको खुशाइन करार देती है, मगर किसी को क्या खबर थी कि अमेरिका इस बहाने से न्यू वर्ल्ड ऑर्डर बनाने में मशगूल हो जाएगा और कातिलीन को ही इस बोर्ड का हिस्सा बना लेगा। और यही वजह थी जिसके बायस रूस और चीन ने यह फैसला किया कि वो इस करारदाद के हक में हरगिज़ वोट नहीं देंगे, क्योंकि उन्हें ये खदशात थे कि अमेरिका इस करारदाद से फ़ायदा ना उठा ले। फिर ये खदशात अचानक से ठीक साबित हो जाते हैं, क्योंकि जब उस अमन बोर्ड का क़याम अमल में लाया जाता है तो उसके चार्टर में ये हरगिज़ दर्ज नहीं किया जाता कि गजा के मसाइल को हल किया जाएगा। और सितम ज़रीफ़ी देखिए कि इस बोर्ड का हिस्सा आलमी सर्टिफाइड क्रिमिनल यानी कि नेतन्याहू को भी बना दिया गया, जिसके बारे में आलमी अदालत ये कह चुकी है कि इसको फिलफोर गिरफ्तार करके अदालत में पेश किया जाए। Tonight, the International Criminal Court issuing arrest warrants for Israel's Prime Minister, his former defense minister, जिस पर सो कॉल्ड अमन के दाई यानी कि डोनाल्ड ट्रंप ने उन जजेस के फैसले को मुस्तरद किया, यहाँ तक कि उन जजेस पर पाबंदी आयद कर दी। The United States will provide no support and recognition to the International Criminal Court. As far as America is concerned, the ICC has no jurisdiction, no legitimacy, and no authority. फिर एक रुदाद 8 महीनों से हम सुन रहे हैं जिसमें डोनाल्ड ट्रंप साहब का कहना है कि उन्होंने दुनिया की 8 जंगों को रुकवाया, मगर मेरा सवाल ये है कि उस जंग को क्यों ना रुकवाया जिसमें वो इसराइल को मुसलमानों को कत्ल करने में मुकम्मल तौर पर सपोर्ट करता है। Donald Trump is the greatest friend that the state of Israel has ever had in the White House. और मैं सदके जाऊं डोनाल्ड ट्रंप के कि आज इसराइल अमेरिका से मदद लेता है और फिर फिलिस्तीन पर हमला करता है। इसके साथ साथ इसराइल मुकम्मल तौर पर अमेरिका के इशारों पर नाचता है और फिर ट्रंप की ही मदद से दुनिया में अब्राहम मुआहदे भी करता है। तो फिर ये कैसा अमन का दाई है जो कि अपने इतने बड़े एलाई को इस जंग से ना रोक सका। और मैं तो समझता हूँ कि ये ट्रंप हरगिज़ अमन का दाई नहीं है, बल्कि ये इस दुनिया में न्यू वर्ल्ड ऑर्डर लाना चाहता है जिसकी कनाडा हाल ही में तस्दीक भी कर चुका है। It seems that every day we're reminded that we live in an era of great power rivalry, that the rules-based order is fading, that the strong can do what they can and the weak must suffer what they must. यही है वो अमन का दाई जो कि अपने ज़ाती मकासद के लिए ईरान पर हमलावर होता है। इसके साथ साथ वेनेजुएला पर अपने हैकिंग सिस्टम के तहत हमलावर होकर वहाँ के प्रेसिडेंट और उसकी बीवी को गिरफ्तार कर लेता है। और फिर नैले पर दैला देखिए कि जनाब साहब जो हैं वो ग्रीनलैंड को धमकी दे देते हैं कि अमेरिका वहाँ पर कुछ करने जा रहा है।
آیا گرین لینڈ کو اچھا لگے یا پھر برا لگے وہ گرین لینڈ پر قبضہ کر کے چھوڑے گا. اور تمسخر کی بات یہ ہے کہ یہ دنیا کا واحد عالمی بورڈ ہے ناظرین کہ جس مقصد کے لیے بنایا گیا ہے، یعنی کہ غزہ میں امن قائم کیا جائے گا، غزہ کے مسائل کو حل کیا جائے گا، اس کے چارٹر میں غزہ کا ذکر ہی نہیں کیا گیا. حال ہی میں امریکہ نے اپنے 200 سال پرانے دوست یعنی کہ کینیڈا کو دھمکی دے دی ہے کہ اگر وہ F-35 خریدنے سے انکار کرتا ہے تو امریکہ وہاں پر جنگی طیارے بھیج دے گا. اس سے صاف یہ ظاہر ہوتا ہے کہ ٹرمپ یہ چاہتا ہے کہ اقوام متحدہ کی بالادستی کو مکمل طور پر ختم کر دیا جائے. اس کے ساتھ ساتھ ون مین شو کو انٹروڈیوس کروایا جائے اور پوری دنیا میں اپنی دھاک بٹھائی جائے. حیران کن بات ناظرین یہ ہے کہ امریکہ کا 200 سالہ پرانا رفیق یعنی کہ کینیڈا امریکہ کا مکمل طور پر ساتھ چھوڑ چکا ہے. اس کے ساتھ ٹرمپ کا یورپ کو دھمکی دینا، اس کے ساتھ ساتھ ٹرمپ کا انڈیا کو دھمکی دینا، ٹرمپ کا چائنا کو دھمکی دینا، ٹرمپ کا روس کے ساتھ اپنے معاملات کو خراب کرنا، ٹرمپ کا پاکستان کو دھمکی دینا اور ٹرمپ کا ایران پر حملہ آور ہونا، یہ صاف ظاہر کرتا ہے کہ دنیا کو تیسری عالمی جنگ کی طرف دھکیلا جا رہا ہے. میں تو سمجھتا ہوں ناظرین کہ یورپ ایک دوغلی طاقت ہے کہ ہپوکریسی کی انتہا دیکھیے کہ جب فلسطین پر حملہ کیا جا رہا تھا 70,000 مسلمانوں کو شہید کر دیا گیا. امریکہ نے اسرائیل کا مکمل طور پر ساتھ دیا، امریکہ نے ایران پر حملہ کیا، امریکہ نے وینزویلا پر حملہ کیا، لیکن یورپ وہاں پر خاموش رہا. اور جیسے ہی بات ان تک آئی کہ جب امریکہ نے اعلان کیا کہ گرین لینڈ پر حملہ آور ہو کر گرین لینڈ پر قبضہ کر لیا جائے گا تو یورپ کو دھرنے کے بھرنے پڑ گئے کہ اب بات تو ہم تک آ چکی ہے کہ اب آواز بلند نہ کی گئی تو امریکہ کسی بھی حد تک جا سکتا ہے. مگر میں سمجھتا ہوں کہ اب کافی دیر ہو چکی ہے. دنیا نے ہٹلر کو اس موقع پر جا کر روکا کہ جب ہٹلر تمام حدیں کراس کر چکا تھا. آج دنیا اگر ڈونلڈ ٹرمپ کو دوسرے ممالک پر حملہ آور ہونے سے روک لیتی تو ہرگز یہاں تک بات نہ آتی. اب ذرا اپنے ٹاپک کی طرف واپس چلتے ہیں. یہ 3 اہم ترین اخبار کیا کہتے ہیں سنیے گا ذرا. کہ واشنگٹن پوسٹ کا کہنا ہے کہ ٹرمپ کا امن بورڈ دنیا کو تقسیم کر رہا ہے جس کی کینیڈا اور یورپ تائید کر چکا ہے. اس کے بعد گارڈین کیا کہتا ہے؟ گارڈین کہتا ہے کہ یہ بورڈ صرف ایک کلب ہے جس کی دنیا میں کوئی حیثیت نہیں ہے. اس کے بعد اہم ترین اخبار دی اکانومسٹ کہتا ہے کہ ٹرمپ اس بورڈ کے ذریعے غزہ کے مسائل سے توجہ ہٹانا چاہتا ہے. ناظرین اس سے صاف ظاہر ہو رہا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جس کا دماغ غرور میں سرشار ہو چکا ہے وہ یہ چاہتا ہے کہ کسی طریقے سے دنیا میں نیو ورلڈ آرڈر کا قیام عمل میں لایا جائے. اب ذرا ملاحظہ فرمائیے گا کہ اس سو کالڈ امن بورڈ میں کن کن حضرات کو ایگزیکٹو بورڈ کا حصہ بنایا گیا ہے کہ وہ حضرات امن کے لیے کوشش کریں گے اور غزہ کے مسائل کو حل کریں گے. سب سے پہلا ممبر امریکی وزیر خارجہ یعنی کہ مارکو روبیو، جو کہ ہمیشہ سے اسرائیل کا سب سے بڑا حامی سمجھا جاتا ہے. ذرائع کہتے ہیں کہ غزہ پر بمباری ہو یا فلسطینیوں کے خلاف کارروائیاں، مارکو نے ہمیشہ اسرائیل کے حق دفاع کا موقف اپنایا مگر فلسطینی شہریوں کے قتل پر کبھی بھی واضح مذمت نہیں کی. تو کیا یہ شخص جو ہے وہ فلسطین یا غزہ کے مسائل کو حل کرے گا؟ Under President Trump, the United States will stand with the Jewish people. We have implemented a vigorous new visa policy. اس کے بعد ذرا جناب سنیے گا کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے اپنے داماد یعنی کہ کشنر کو بھی اس ایگزیکٹو بورڈ کا حصہ بنا لیا ہے جو کہ ہمیشہ سے یہ ارادہ رکھتا تھا کہ فلسطین کو دفن کر دیا جائے. تیسرا ممبر اسٹیو وٹکاف جو کہ امریکہ کے مشرق وسطی کا خصوصی ایلچی ہے.
नाज़रीन, इसने भी हमेशा इसराइल नवाज पॉलिसियों का साथ दिया। और ज़रा चौथा मेंबर सुनिएगा, जो कि दुनिया में मुतनाज़ तरीन शख्सियत है, यानी कि टोनी ब्लेयर को भी इस एग्जेक्टिव बोर्ड का हिस्सा बनाया गया है। नाज़रीन, ये शख्स हमेशा से मशरिक़ वुस्ता को अदम इस्तेहकाम में धकेलने पर जाना जाता है। ज़रा सितम ज़रीफ़ी देखिएगा कि वो मुल्क जो फ़िलिस्तीन के 70,000 शहरियों को कत्ल कर चुका है, उस मुल्क का एक मारूफ और मशहूर बिजनेसमैन भी इस मेज़ पर मौजूद है। अब सवाल आप सबके जहनों में ये पैदा हो रहा होगा, और यही सवाल इस वक्त मेरे जहन में भी है कि ये वो हजरात हैं नाज़रीन, जो कि हमेशा से फ़िलिस्तीन पर हमला होने की तायीद करते रहे, इसराइल नवाज पॉलिसियों के हक़ में आवाज़ बुलंद करते रहे। तो ये कैसे फ़िलिस्तीन में अमन कायम कर सकते हैं? ये कैसे मुतनाज़ तरीन शख्सियात इस गज़ा अमन बोर्ड का हिस्सा हो सकते हैं? ये है वो अमन बोर्ड जिसमें फ़िलिस्तीन या गज़ा का कोई भी नुमाइंदा शामिल नहीं किया गया। मैं कहता हूँ कि डूब मरना चाहिए उन हजरात को जो इस बोर्ड का हिस्सा बने, और टूट जाए वो हाथ जिन्होंने इस बोर्ड के लिए दस्तखत किए। सवाल आप सबके लिए छोड़े जा रहा हूँ कि क्या ये वो बोर्ड है जो कि फ़िलिस्तीन और गज़ा में अमन कायम कर सकता है? मेरा जवाब ये है कि हरगिज़ नहीं। इस बोर्ड का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि दुनिया को तीसरी आलमी जंग की तरफ धकेला जाए, या फिर दुनिया को तकसीम कर दिया जाए। इसी बायस नाज़रीन, आज अमेरिका का सबसे बड़ा हामी यानी कि बरतानिया इस गज़ा अमन बोर्ड पर खामोशी अख्तियार किए हुए है। उन्होंने इस पर शमूलियत अख्तियार करने की अब तक हामी नहीं भरी। और सबसे बड़ी बात नाज़रीन ये है कि ये कैसा अमन बोर्ड है कि दुनिया की आलमी ताकत यानी कि चीन, जो कि पूरी दुनिया में तेज़ी से तरक्की कर रहा है और पूरी दुनिया में तजारत को फ़रोग दे रहा है, उसको इस अमन बोर्ड का हिस्सा ही नहीं बनाया गया। नाज़रीन, यही वो मकाम है कि जहां ये बोर्ड अक़वाम मुत्तहिदा को बाईपास करने की एक मुनज़्ज़म कोशिश बन जाता है। अक़वाम मुत्तहिदा तो कम से कम बैनुल अक़वामी क़वानीन की पासदारी कर रहा है, मगर ये अमन बोर्ड तो सिर्फ़ और सिर्फ फ़र्द वाहिद यानी कि डोनाल्ड ट्रंप का मोहताज है। ट्रंप मुकम्मल तौर पर इस बोर्ड में बाख्तियार होगा। किसी भी रुकन मुल्क को इस बोर्ड से खारिज कर सकता है, यहाँ तक कि इस बोर्ड का चार्टर भी सिर्फ और सिर्फ डोनाल्ड ट्रंप ही तैयार करेगा। यानी कि मुलाजा फरमाइए कि रुकन ममालिक सिर्फ और सिर्फ एक कठपुतली हैं, जिन्हें हर साल अपनी रुकनीत के लिए $1 अरब पेश करना होगा। तो फिर नाज़रीन, साफ वाज़ेह है कि जब चेयरमैन ऑफ बोर्ड जो है जंगों का हामी हो, यहाँ तक कि एग्जेक्टिव मेंबर्स जानिबदार हों, गज़ा या फ़िलिस्तीन का कोई भी मेंबर शामिल ना हो, तो फिर ये हरगिज़ अमन बोर्ड नहीं बल्कि एक पावर बोर्ड है। अब ज़रा मुलाहज़ा फरमाइए कि पाकिस्तान के कॉलम निगार जाहिद हुसैन साहब एक कॉलम लिखते हैं जिसका नाम है द वर्ल्ड ऑफ ट्रंप, जिसमें वो कहते हैं कि ये वही ट्रंप है जो बैनुल अक़वामी क़वानीन को ओवररेटेड कहता है। इसके साथ साथ खुद को अमन का दाई समझता है, मगर ईरान और वेनेज़ुएला पर हमला इसकी हैसियत, इसकी अना को बयान करता है। और फिर वो ये कहते हैं कि नोबल अमन ना मिलने पर नॉर्वे के खिलाफ बातें करना और ये कहना कि वो अब अमन के लिए किसी भी किस्म की कोशिश नहीं करेगा, इसके ज़ाती मफादात को खोल खोल कर बयान करता है। Should have gotten the Nobel Prize for each war, but I don't say that. I saved millions and millions of people. And don't let anyone tell you that Norway doesn't control the shots, okay? It's in Norway. Norway controls the shots. They'll say, we have nothing to do with it. It's a joke. They've lost such prestige. That's why I have such respect for Maria doing what she did. She said, I don't deserve the Nobel Prize. He does. और मेरा सवाल नाज़रीन अब ये है कि आखिर इन सारे मामलात को जानने के बावजूद पाकिस्तान ने क्यों खामोशी के साथ इस बोर्ड में शमूलियत इख्तियार की, यहाँ तक कि इस हसास तरीन मामले में ना ही कैबिनेट को इत्मीनान में लिया गया, ना ही इस पर पार्लियामेंट में कोई जिक्र किया गया। डेवोस में जाकर खामोशी के साथ अमन बोर्ड का हिस्सा बन जाना,
قاتلین مسلمین یعنی ڈونلڈ ٹرمپ کو امن کا دائی کہنا، اس کو ورلڈ لیڈر کہنا، اس کے ساتھ بیٹھ کر کانوں میں باتیں کرنا، اور ناظرین یہاں تک کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو نوبل پیس پرائز کے لیے نامزد کر دینا، یہ ثابت کرتا ہے کہ شہباز شریف صاحب نااہل ترین وزیر اعظم ہیں، اور اس چیز کی نشاندہی کرتا ہے کہ شہباز شریف صاحب ایک کٹ پتلی ہیں، کسی کے اشاروں پر ناچ رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ فارم 47 کے تحت ہی وزیر اعظم بنے ہیں، کیونکہ ناظرین عوامی منتخب نمائندہ ہمیشہ عوامی امنگوں پر پورا اترنے کی کوشش کرتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ عوامی خواہشات کے مطابق ہی ملک کے لیے اقدامات کرتا ہے۔ مگر یہ کس طرح کا وزیر اعظم ہے کہ جس کی موجودگی میں ڈونلڈ ٹرمپ ناظرین یہ کہتا رہا کہ سب سے پہلے یہ بورڈ حماس کو ڈسارم کرے گا، اس کے بعد امریکی آرمی چیف کے زیر نگرانی ایک عالمی فوج غزہ میں بھیجی جائے گی، اور وہی آرمی چیف ناظرین جس نے ایران پر حملہ کر کے خطے کے امن کو برباد کرنے کی کوشش کی تھی۔ 70,000 مسلمانوں کا قتل عام کیا گیا، جس پر پاکستان نے ایک بہترین کام کیا کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کو نوبل پیس پرائز سے نوازنے کی سفارش کی۔ شہباز شریف صاحب جو کہ ایک نااہل ترین وزیر اعظم ہیں، ایک کٹ پتلی ہیں جو کہ مجبور ہیں کسی کے اشاروں پر ناچنے پر، اور کسی کے اشاروں پر اور کہنے پر ہی اس غزہ امن بورڈ کا حصہ بنے، وہ حماس کو ڈسارم کرنے والے میٹر پر وہاں پر خاموش بیٹھے رہے اور خاموشی کے ساتھ مسلمانوں کا تماشا بنتا دیکھتے رہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ عالم اسلام، خاص طور پر عرب ممالک جو کہ مسلمانوں کو اس دنیا میں لیڈ کرنے کے خواہش مند ہیں، ناظرین مجھے ان سے رتی برابر بھی توقع نہیں کہ وہ فلسطین کے لیے آواز بلند کریں، یہاں تک کہ وہ اسرائیل کے ساتھ ابراہم معاہدے میں شامل ہیں، ابراہم معاہدے کے تحت ان کے ساتھ تجارت بھی کرتے ہیں۔ تو اس کے بعد ناظرین آپ کیا توقع کرتے ہیں کہ عالم اسلام فلسطین کے لیے کچھ کر سکے؟ اور مجھے کہنے دیجئے ناظرین کہ فارم 47 سے آئے ہوئے وزیر اعظم ہمیشہ ایسے ہی بے اختیار اور لاچار ہوا کرتے ہیں اور مجبور ہوتے ہیں ڈکٹیٹرشپ کے آگے۔ ناظرین یہ تھے آج کے انفلٹرڈ حقائق، فیصلہ کرنا میں آپ سب پر چھوڑتا ہوں، چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیے گا۔